अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का बहुत शुक्र है। उम्मीद करती हूँ आप सब भी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, खुश रहे, आबाद रहे। खुश रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ज़िंदगी अच्छी गुजारने के लिए खुश रहने की कोशिश करनी चाहिए। मैं भी कोशिश करती हूँ कि मेरा हर दिन अच्छा गुजरे, खुश गुजरे, और आप लोग भी कोशिश किया करें कि हमारा जो हर दिन है ना वो पहले से बेहतर गुजरे, पहले से अच्छा गुजरे। ठीक है, तो सुबह सुबह आज मैं नाश्ता वगैरह बनाया और मैं हमेशा टाइम की बचत करने के लिए ना जो है ना ऐसे काम करती रहती हूँ। तो सुबह का टाइम मेरी जल्दी होती है क्योंकि सबको नाश्ता देना होता है। तो बस फिर मैंने एक ही फ्राई पैन में ना मतलब कि तीनों अंडे डाल दिए ताकि फटाफट से जो है ना मेरा काम ख़त्म हो जाए। नाश्ते के बाद फिर मैंने बर्तन वगैरह वाश किए क्योंकि नाश्ता करके सबसे पहला काम होता है किचन साफ़ कर लिया जाए। किचन ऐसे गंदा पड़ा हो ना फिर कोई और काम करने को दिल भी नहीं करता और ना ही होता है। तो बस फिर मैंने फटाफट से बर्तन वगैरह साफ़ किए। सब बर्तनों को मैं पहले ही साबुन लगा लेती हूँ, बाद में मेरे को वॉश करती हूँ। और जब कभी पतीलियाँ वगैरह हो रहा तो फिर बस मेरी कोशिश यही होती है कि पहले छोटे छोटे बर्तन वॉश कर लिए जाए, तो फिर जो है ना पतीलियाँ वगैरह भी साफ़ हो जाएगी। गला जो है ना वो अभी तक मेरा इतना अच्छा नहीं हुआ है, आप लोग को मेरी आवाज़ से पता लग रहा होगा, क्योंकि ज़ुकाम बिल्कुल भी मेरा ठीक नहीं हो रहा है। और जब मुझे कभी ज़ुकाम होता है ना तो ऐसा होता है कि काफ़ी कह लें कि 15-20 दिन तो दूर की बात है, महीना महीना ख़त्म ही नहीं होता है। तो इसलिए आज मैंने सोचा कि मैं ना स्टीम लूँगी। आज काफ़ी दिन से मलाई पड़ी हुई थी, सोच रही थी मलाई को ना जो है देसी घी बनाऊँ इसका। मैं देसी घी घर में ही बनाती हूँ, मेरा माशाल्लाह दूध बहुत अच्छा होता है और अच्छी खासी इसके ऊपर मलाई आती है, बहुत खालिश दूध होता है मेरा। तो पहले तो मैं महीने के बाद जो है ना वो घी बनाती थी तो वो बहुत ज़्यादा हो जाता था और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता था। तो इसलिए मैंने सोचा कि अब जो है ना एक महीने में 2 दफ़ा बनाया करूँगी, क्योंकि फिर बच्चों को भी देखना होता है, घर के और भी काम देखने होते हैं। तो जब ज़्यादा मलाई होती है ना मतलब पूरे महीने डेढ़ की, तो वो फिर ज़्यादातर मेरी कोशिश होती है कि फ्राइडे वाले दिन ही बनाए। वो फिर मेरे मियाँ घर पे होते हैं फ्राइडे वाले दिन, तो फिर हम दोनों जो है ना मिल के बना लेते हैं। तो आजकल उनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था, तो मैंने सोचा घी भी घर में ख़त्म हो रहा है तो जो है ना मैं इसको आज खुद ही बना लेती हूँ। थोड़ा जो मलाई पड़ी हुई है ना उसकी बना लेती हूँ। सर्दियों में घी ज़्यादा इस्तेमाल हो जाता है, इसलिए इस दफ़ा जो है ना जल्दी ख़त्म हो गया था। साग वगैरह में डालना होता है, गजरेले वगैरह में डाल के खाना होता है। तो यहाँ जो है ना मैंने पीटर से इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया। अगर आप लोगों के पास पीटर नहीं है तो आप लोग इसको जो जूसर मशीन होती है ना उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें भी अच्छी खासी थोड़ा थोड़ा जग में डाल लें मलाई और थोड़ी थोड़ी डाल के ना तो बनाते रहे। तो मेरे पास पीटर था तो मैंने पीटर से बनाई है। तो खांसी जो है ना मेरी बिल्कुल भी ख़त्म नहीं हो रही है। तो ये देखिए काफ़ी ज़्यादा पीटर चलाने के बाद जो है ना देखिए कितनी प्यारी सी इसके ऊपर मलाई आ गई है, सॉरी मक्खन आ गया। तो थोड़ा सा मैं मक्खन भी रख लेती हूँ ताकि कभी कभी साग में ना डाल के खाने को दिल करता है मक्खन भी, या सर्दियों में हम लोग मूली वाले पराठे में भी मक्खन जो है ना वो डाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ना मैंने इसको अच्छे से रस ना मैंने छोड़ लूँगी ताकि इसमें ना जो है ना लस्सी बिल्कुल भी ना रहे। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि जो लस्सी है ना वो अच्छे से निचोड़ के छान के जिस किसी भी चीज़ से जैसे आप लोग करते हैं, लेकिन मैं ज़्यादातर ऐसे ही करती हूँ, हाथ में इतनी ज़्यादा गंदे नहीं करती हूँ। तो यहाँ मैंने अच्छी तरह से सारी जो मलाई है ना वो निकाल के तो उसको पकने के लिए रख दिया था। बस ये जैसे ये देखिए कितनी ज़्यादा झाग है, तो यहाँ देखिए ये झाग जो है ना जैसे जैसे नीचे बैठ जाएगी ना तो वैसे वैसे घी जो है ना आप लोगों का ऊपर आता जाएगा। लेकिन एक बात का आपने ख्याल रखना है कि स्टार्टिंग में जब आपने घी पकने के लिए रखना है ना तो आपने इसकी फ्लेम थोड़ी ज़्यादा रखनी है। ठीक है, तो जब ये झाग नीचे बैठना स्टार्ट हो जाएगी ना तो आपने इसकी फ्लेम बिल्कुल स्लो कर देनी है और कम से कम आधा घंटा इसको लो फ्लेम पे पकाना है। तो ये देखिए कितना प्यारा मेरा जो है देसी घी निकल गया है। आज मैंने थोड़ा बनाया है, तो नहीं तो हम लोग ज़्यादातर जो है ना महीने डेढ़ की मलाई इकट्ठी करके फिर बनाते हैं। घी निकालने के बाद जो बर्तनों का बुरा हाल होता है, काफ़ी ज़्यादा बर्तन भर गए थे मेरे। दिन में कम से कम 1-2 दफ़ा तो दूर की बात है, 2-3 दफ़ा तो लाजमी मेरे बर्तन जो है ना वाश होते हैं। तो बस फिर मैंने मलाई वगैरह लगा ली, मक्खन वगैरह निकाल के घी निकाल के बिल्कुल फ्री हुई थी। बल्कि फ्री तो हम होते ही नहीं है ना, ये देखिए इतने ज़्यादा कपड़े पड़े हुए हैं जो कि मैंने ना इनको तय लगा के रखने हैं। लेकिन इसमें से पहले ना मैं कुछ कपड़े अलग करूँ कि जो सर्दी की वजह से ना बिल्कुल भी खुशक नहीं हो रहे हैं। ये मेरे एक दिन पहले के कपड़े डाले हुए हैं ऊपर छत पे और आज मैं उतार के लेके आई हूँ। अभी भी इसमें से कुछ कपड़े ऐसे हैं जो कि ना बिल्कुल गीले पड़े हुए हैं, तो इनको मैं रूम में ही फैला दूँगी। हीटर वगैरह लगा होता है तो उसकी वजह से फिर ये ना खुशक हो जाएंगे। तो बच्चे अपने काम लगे हुए हैं तो मेरे तो अपने काम ख़त्म नहीं होते, तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं जरा थोड़ा सा ना बच्चों को टाइम दे लूँ, देखूँ कि इनके पास क्या क्या चीज़ें हैं, किन किन चीज़ों से क्या क्या ये खेलती है। बस मैं इनको निकाल के दे देती हूँ, हर अब तो मैं निकाल के भी नहीं देती हूँ, खुद ही खेलती रहती है। तो आज बस मेरा मूड हुआ तो मैं भी इनके पास बैठ के कितने अच्छे तरीके से लोगों ने अपने जो खिलौने हैं ना बिल्कुल ऐसे जोड़े हुए हैं।
یہ دیکھ کے چیک کرے ذرا، مطلب یہ ہر چیز میں نے ان کو لا کے دی ہوئے، بلاکس الگ سے لا کے دیے تھے، کچن سیٹ الگ سے لا کر دیا تھا، ڈاکٹر سیٹ الگ سے لا کر دیا تھا، اور ان کے پاس ہر چیز کی نا مطلب ایک ایک کوانٹٹی پڑی ہوئی، باقی ساری چیزیں ان لوگوں نے گم کر دی ہے۔ تو میرا اب دوپہر کے کھانے کا ٹائم ہو رہا تھا، تو میں نے آج بنانا تھا مٹر گوشت۔ تو آج میں نے سوچا جو ہے نا مٹر گوشت جو ہے نا میں وہ چکن جو ہے نا وہ پہلے فرائی کروں گی ہلکا سا نا۔ میرے سسرال میں ایک ان لوگ کی ابھی بھی ان کی یہی ایک عادت ہے کہ وہ لوگ بھی چاہے آلو گوشت پکاتے ہیں، مٹر گوشت پکاتے ہیں، جیسے بھی پکاتے ہیں چکن کو، وہ سب سے پہلے اس کو فرائی کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایسے اسمیل جاتی ہی نہیں ہے، لیکن میری یہ عادت نہیں تھی، لیکن آج بس میں بھی کچن میں کھانا بنا رہی تھی تو میں نے سوچا کیوں نہ آج میں ابھی جو ہے نا پہلے آئل میں تھوڑا سا گھی کو فرائی کر لیتی ہوں، تو پھر اس کو میں اس میں مسالہ جو ہے نا وہ میں نے پریشر میں اچھی طرح گلا لیا تھا۔ میں ہمیشہ جو ہے نا مسالہ پریشر میں ہی گلاتی ہوں، ایک تو میرے ٹائم کی بچت ہوتی ہے، دوسرا میرے گیس کی بچت ہوتی ہے، اور کھانا بھی میرا فوراً سے بن جاتا ہے۔ اگر میں اس کو پانی میں گلاتی نا تو مجھے کافی دیر کم از کم کڑھائی میں گھی ڈال کے تو اس کو پیاز ٹماٹر وغیرہ ساری چیزیں ڈال کے کم از کم 10-15 منٹ انتظار کرنا پڑ رہا تھا کہ یہ پانی خشک ہو جائے اور اچھے سے گل جائے، تو وہ بڑا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے۔ تو میں پھر ایسے ہی کرتی ہوں کہ مسالہ پریشر میں گال لیتی ہوں۔ آج میرے سے اتنا برا ہوا نا، اتنا برا ہوا، میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں کہ میں کھانا بنانے لگی تھی تو اوپر سے گیس ختم ہوگی چولہے کی، اس کی سلنڈر کی، تو پھر میرے پاس دوسرا سلنڈر پڑا ہوا تھا، تو بس پھر اس پہ میں نے بنایا۔ ایسے نیچے سلنڈر رکھ کے نا کھانا بنانا بہت مشکل ہے، آپ لوگ بھی اوائڈ کیا کریں، میں نے بھی انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ایسا نہیں کرنا ہے۔ ایک تو میرا ہاتھ جل گیا تھا، دوسرا پھر جو میری چھوٹی بیٹی ہے نا وہ اتنا مجھے تنگ کیا نا، اتنا مجھے تنگ کیا نا جس کا کوئی حساب ہی نہیں ہے۔ تو پھر میں نے پاپا کو کال کی کہ جیسے مرضی کرے ٹائم نکالے تو مجھے سلنڈر بھر پا کے دے، تاکہ میں جو کھانا ہے نا وہ چولہے پہ ہی بنا سکوں، ایسے میرے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ نیچے رکھ کے بنانا سب سے زیادہ مشکل ہے، اور پھر بچوں کے ہوتے ہوئے تو یہ سارے کام کرنا بہت مشکل ہو جاتے ہیں۔ دھنیے کے بغیر جو کھانا ہے نا اس میں کوئی لذت آتی نہیں ہے، اور اوپر سے یہ جو میری دار چینی ہے نا، پہلے تو مجھے بالکل بھی اس کا نا کوئی خاص آئیڈیا نہیں تھا، میں اس کو بہت کم یوز کرتی تھی، لیکن ایک دن میں نے اس کو یوز کیا، بس پھر ایسے ہی میرے منہ لگی ہے نا، میں چاولوں میں سالن میں، آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کریے گا، بلیو می کہ دار چینی اگر ہر سبزی میں مطلب شوربے والی خاص کر ڈالی جائے نا تو اس میں ٹیسٹ اتنا زبردست آتا ہے نا، اور اس کی خوشبو اتنی زبردست ہے نا، گھر میں ایسے ایسا لگتا ہے کتنے اچھے اچھے کھانے بن رہے ہیں گھر میں۔ تو امی نے میری نے گجریلا بھیجا تھا، ساتھ میں ساگ بنا کر بھیجا امی نے، تو بس وہ آج کھانے میں میں نے یہ اس کو بھی گرم کیا۔ امی کو میں نے فرمائش کی تھی کہ مجھے نا جو ہے نا گجریلا اور ساگ جو ہے نا بنا کے بھیجے، کیونکہ یہ چیزیں میں ادھر نہیں بناتی ہوں، ایک تو یہاں پہ اتنی اچھی اویلیبل نہیں ہوتی ہے ساگ خاص کر، دوسرا پھر یہاں پہ میرے پاس کون سا گیس ہے جو میں نے بنانی ہوتی ہے، تو ان کے پاس گیس ہے تو میں یہ چیزیں جو ہے نا وہاں سے بنواتی ہوں۔ تو تھوڑا سا میں نے اس کو دیسی گھی میں نا گرم کر لیا تھا، تھوڑی سی اس کی بنائی کر لی تھی، تو امی لوگوں نے تو میں نے ان کو منع کیا ہوا تھا کہ آپ اس میں نا بادام گری وغیرہ بالکل بھی نہیں ڈالیں کیونکہ بچے نہیں کھاتے ہیں، تو یہ ڈش میں اپنے میاں کے لیے اور اپنے لیے تیار کر رہی ہوں۔ تو بس پھر اس میں میں نے بادام گری وغیرہ ڈالی، اور یہ آپ میرا ہاتھ دیکھ رہی ہے کتنا جلا ہوا ہے، آج میرے ساتھ بہت برا ہوا ہے، پہلے بھی میرے ہاتھ پہ نشان بنا ہوا تھا، اب ایک جل گیا، تو خیر کوئی بات نہیں، سیٹ ہو جائیں گی یہ چیزیں، کیونکہ کچن میں کام کرنے والی عورتوں کے جو ہاتھ ہیں نا وہ ایسے ہو ہی جاتے ہیں، اکثر اوقات نا جل جاتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے مجھے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو میرا آج کا ولاگ کیسا لگا ہے، اور ملائی کی ریسیپی آپ لوگوں نے ضرور ٹرائی کرنی ہے اور مجھے کومنٹ میں بتانی ہے، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔